अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। पाकिस्तान में जो सूरत-ए-हाल इस वक़्त डेवलप हो चुकी हुई है, ख़ास तौर पे जलसे के बाद जो कि कैंसल हुआ और उसके बाद बहुत सारी आपने खबरें सुनी, बहुत सारी अफ़वाहें सुनी। उस पूरी सूरत-ए-हाल में एक बड़ी फ़ॉगी किस्म की सिचुएशन जो है डेवलप हुई है। मैंने सोचा कि ये जो सूरत-ए-हाल है इसको कैसे समझा जाए, किस तरह इसकी जो मुख्तलिफ कॉनोटेशंस हैं, उसकी डिटेल्स में जाके बात की जाए। तो किसी ऐसे शख़्स से बात करनी चाहिए जो कि उनकी तमाम जो कॉनोटेशंस हैं उनको जानता है। तो मैंने रिक्वेस्ट की है मोहतरम हारून रशीद साहब से, बड़े भाई हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, उनसे ज़रा बात करते हैं, उनसे समझने की कोशिश करते हैं कि ये सब कुछ हुआ कैसे है। हारून भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया हारून भाई, बहुत-बहुत आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। एक तो मुझे ये बताएँ कि जब ये आपको पता चला कि जलसा कैंसल हो गया है, तो उस वक़्त आपने इसको हाउ डिड यू मेक इट? क्योंकि आपने ज़ाहिर है कि एक जो फ़िज़ा बनी हुई थी, उसमें आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये कैंसल हो सकता है? नहीं, मैं तो आपको पता है देर से सोता हूँ, सुबह देर से सो के उठता हूँ। जैसे ही मैंने देखा तो मैं हैरत-ज़दा रह गया हुँ, कि जलसा कैसे मुलतवी हो गया। लेकिन फ़ौरन उसकी एक एक्सप्लेनेशन आई कि मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के लोग जमा हैं और एक दिन वो कुछ दिन पहले भी जमा हुए थे जी हाँ। और उन्होंने बड़ा हंगामा किया था और उनके जो इंटरव्यूज़ थे वो अखबार में कह रहे थे चलाए नहीं जा सकते। मतलब ये धमकियां में लहजा था और उनको क्या पता चीफ जस्टिस क्या जज क्या मदरसों के लड़के थे, कोई मुमकिन है टीचर भी हो, लेकिन बहरहाल वो एक जज्बे और जुनून की कैफियत में थे। वो वैसे भी खत्म नबूवत का मामला ऐसा है कि उसमें हाँ, जज्बाती हो जाना काबिल फहम भी है। अच्छा खैर वो अपना वो उसकी ये एक्सप्लेनेशन आई, लेकिन मेरे ख्याल में ये एक्सप्लेनेशन काफी नहीं थी क्योंकि हुँ, वो फासला बहुत ज्यादा है। यानी वो तो उनको तो रेड जोन में आने दिया क्या, हाँ, उन्हें रोका नहीं। हाँ, हम ज्यादा जज्बाती थे पीटीआई के वर्करों से, कम जज्बाती तो नहीं थे या उतने ही जज्बाती थे। हुँ, और जो वेन्यू था जलसे का वो 30 किलोमीटर दूर था, वो शहर में नहीं है, इस्लामाबाद में नहीं है, बाहर है। इस्लामाबाद के बाहर है। हुँ, और मतलब ये बंद तो रही है वहां भी आबादियां, लेकिन फिलहाल वो तो बहुत दूर है। अच्छा तो वो उस कुरेद में लगे रहे। तो मुझे पीटीआई के एक लीडर से मैंने रब्ता किया, जिम्मेदार आदमी से, उसने कहा मैं आपको ऑफ द रिकॉर्ड बता सकता हूँ हुँ, कि ये वजीर आला ने किया है, उन्होंने आजम सवाती को भेजा है और वो थ्योरी यही थी कि भाई वो खान साहब से कहा जाए कि भाई ये कोई नुकसान हो जाएगा और ये हमारे गले में कोई मुसीबत पड़ जाएगी और साजिशें पहले ही बहुत हो रही हैं तो मोहतात रहना चाहिए। लेकिन ये सवाल मेरे ज़हन में अटका रहा हुँ, कि ये एबटाबाद में होंगे या पेशावर में होंगे। उनका घर तो एबटाबाद में है, बड़ा महलनुमा घर है, अमीर आदमी है, खुद आजम सवाती। जी हाँ। और इस्लामाबाद में भी वैसे है उनका घर, और वहां से वो तो छुपे हुए थे जहां तक मुझे याद जी, पड़ता है। अंडरग्राउंड और से। वो अपना आजम सवाती साहब, जी अच्छा हाँ, वो, और वो नापसंदीदा भी थे बहुत इस्टेब्लिशमेंट के। आपको याद ही सबसे ज्यादा बिल्कुल। टार्चर तो उन्हें किया गया, शहबाज गिल को किया गया। तो वो अपना क्यूरियोसिटी रही और कोई इसमें पूरी तरह इत्मीनान नहीं था। वो फिर कल रात लेट नाइट पता चला कि एस्टेब्लिशमेंट में ये डिबेट होती रही कि ये तो इंटेलिजेंस एजेंसियों की इत्तला दी थी कि सिर्फ पख्तूनख्वा से लाखों लोग आ सकते हैं। हुँ, अब वो पीटीआई के जराये तो कह रहे थे 5-6 लाख आदमी, कोई 6.5 लाख कह रहा था, कोई 5 लाख कह रहा था, 5.5 लाख कह रहा था। अगर इतने ना भी हो, मुबालगा तो कुछ होता ही है, जी हाँ, 2 लाख भी हो, तो मैंने हिसाब लगाया तो उस इलाके में तो है पश्तून, उसमें दुकानें सारी। आपको पता है जो नया इलाका होता है सबसे पहले पश्तून वहां पहुंचते हैं, हुँ, तो मेहनती लोग हैं और को अपॉर्चुनिटी जरा भी हो तो जंप करते हैं और कम्युनिटी सेंस बढ़िया है। एक दो आदमी आते हैं फिर वो अपने भाइयों दोस्तों को रिश्तेदारों को बता देते हैं। हुँ, और जनूबी पंजाब के लोग हैं, क्योंकि जॉब से नहीं है, जनूबी पंजाब के लोग कराची जाते हैं, लाहौर जाते हैं, इस्लामाबाद आते हैं। तो वो तो वहां, और ये दोनों इलाके ऐसे हैं जिसमें पॉपुलैरिटी ज्यादा है बराबर, तो 8-10 हजार आदमी तो वहीं से जमा हो जाते हैं। हाँ, उसके पीछे क्यों का सिलसिला है जिसमें मिडिल क्लास के लोग रहते हैं और वो भी आ जाते हैं और इस्लामाबाद पिंडी के भी आ जाते हैं, तो ये तो बहुत बड़ा जलसा हो जाता है। अब हुँ, मैं आपसे एक बात अर्ज करूं, जी, जिस नुक्ते को अक्सर अखबार में नजरअंदाज करते हैं कि 3-4 लाख का कोई जलसा होता ही नहीं है। लाहौर का जो जलसा था, तो मेरे साथ मुजीब शामी साहब बैठे हुए थे, मैंने कहा कि ऐसा जलसा आपने देखा है?
انہوں نے کہا, میں نے کہا بھٹو کے جلسے ہوں گے اتنے بڑے؟ انہوں نے کہا نہیں میں دیکھے نہیں تھے. میں نے کہا فاطمہ جناب, نے کہا وہ بھی اتنے بڑے نہیں تھے. اس کو مشکل میں آپ کو ایگزیکٹ حاضری بتاتا ہوں, اٹ واز بٹوین 70 to 80,000. میں کیسے آپ کو ایگزیکٹ بتا رہا ہوں کہ کرسیاں 60,000 لگائی گئی تھی, اور اس کی اتنی ہیبت تھی کہ بھائی پاکستان کی تاریخ میں ایسے جو آپ کو پتا تاریخ ہی بدل گئی, وہ تو کتنے ٹھیک نہیں دے سکے. ورنہ سروے تو یہ تھا 2013 کے الیکشن میں وہ جیت جاتے 90 سیٹیں. 3 سروے تھے, اور اس میں ایک میں 91 تھی اور 2 میں 90 تھے. ایک ISI نے کیا تھا, ایک ہمائی نے کیا تھا, ایک ہم نے کرایا تھا ہمارے دوستوں نے. اچھا, یعنی اگر کچھ بھی نہ کریں, لیکن وہ ٹکٹوں کی تقسیم تو آپ کو پتہ ہی ہے پارٹی کا ہمیشہ مسئلہ رہا. اور نو یو امیجن اٹ, سبابی میں ہو چکا تھا 1,00,000-1.5 کا جلسہ. اور اگر اس میں مبالغہ سمجھے تو 70-80 ہزار بھی ہوں تو لاہور اتنا بڑا جلسہ تو ہو گیا. بالکل ہو گیا. اور اب اگر یہاں 2-3 لاکھ آدمی جمع ہو جاتے تو یہ تو ایک ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی کہ وہ تو جو پنجابی کا محاورہ ہے کہ غبارہ ہی پڑ جاتا. اور یہ وہ جو ایک دن پہلے اجلاس ہوا تھا ISI, MI, IB, IG پنجاب, اسلام آباد پولیس, تو اسلام آباد پولیس نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے تھے. IG نے تھکے ہوئے لوگ ادھر وہ ہونا تھا اپنا, وہ بھی بڑا تماشا ہے, وہ بھی آپ سرچ کرتا. اب جو وہاں پہ ہوا وہ ختم نبوت والے معاملے میں جی, اور تو پھر سے رات کو لیٹ نائٹ جا کے اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ملے, ان سے درخواست کی, ان سے کہا مہربانی کریں, اور انہوں نے سجیسٹ نہیں کیا کسی کا نام. انہوں نے کہا کہ جس سے چاہیں آپ مشورہ کرنا چاہیں کر لیں, یہ صورتحال ہے. کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہو سکتا ہے, لوگ دشمن فائدہ اٹھا سکتے ہیں, تو کیونکہ آدم سواتی کے معاملے میں مجھے ان کی بات ہوتی رہی ہے. آدم سواتی کے پر وہ بہت زیادہ ٹرسٹ کرتے ہیں معاملات میں. یعنی ٹرسٹ سیاسی معنی میں نہیں, یعنی یہ کہ وہ اپنا یعنی ان کی وفاداری وہ کو سمجھتے ہیں کہ شک کو شبہ سے بالا تر ہے. اور وہ تو کئی لوگ ہیں جن کے بارے میں شبہات ہیں کہ بھائی ادھر بھی رابطہ رکھتے ہیں, خاص طور وہ کلا حضرات میں سے بعض کے بارے میں, سب کے بارے میں. تو پھر ہارون صاحب جو آپ فرما رہے ہیں, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب نے بھی آج آپ نے دیکھا جو رپورٹ ہوا ہے کہ جو آج ان سے بات ہوئی ہے صحافیوں کی, تو کیا جو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اگر یہ ہوتا تو خدشہ تھا کہ 9 مئی کا ایک اور دوسرا ورژن بنا کے ہمارے گلے میں ڈال دیا جاتا, تو کیا یہ درست بات ہے؟ کیونکہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ شہر سے باہر ہے, تو یہ ان کا تو ٹکراؤ ہو ہی نہیں سکتا تھا ان کے ساتھ جو کہ اسلام آباد میں آئے ہوئے تھے. یہ ٹکراؤ نہیں ہو سکتا تھا, ٹیررزم ہے پوری قبائلی بیلٹ میں, اور اطلاعات یہ بھی تھی کہ دوسری پارٹی کے لوگ بھی آ رہے ہیں. یعنی آپ اس میں جو ایک پلیئر ہے چکزئی اسے نظر انداز نہ کریں. اگر وہ چاہے تو یہ اطلاعات بھی تھیں کہ پشتون تحفظ موومنٹ اور دوسرے لوگ, اور وہ ایک پشتونوں میں تو ویسے عمران خان بڑا پاپولر ہے, اب وہ اس میں ان کے لوگ بھی آ جائیں, اور بلوچستان سے بھی 10-15 ہزار آدمی آ جائیں, فرض کیجئے 6-7 ہزار ہی آ جائیں, تو وہ تو ایک عجیب و سندھ میں پیپلز پارٹی بہت تیزی سے انپاپولر ہو رہی ہے. اور ظاہر ہے کہ بھائی انپاپولر ہونا ہی ہے, 16 سال ہے حکومت کا, کوئی حد ہوتی ہے کسی چیز کی. شکلیں دیکھ دیکھ کے آدمی تنگ آ جاتا ہے. ہاں جی, اتنا طویل عرصے تو کوئی آدمی حکومت میں نہیں رہ سکتا, اور جو کرتوت ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے. 2 لاکھ من گندم جو ہے چوہے کھا گئے. چوہے تو آج کل ویسے پارلیمنٹ میں بھی گھوم رہے ہیں. آپ نیو یارک میں رہے ہیں, آپ کو تو سب سے زیادہ چوہے مینہٹن نیو یارک کے چوہے گندم نہیں کھاتے, پتہ نہیں مینہٹن میں ہوتے ہیں. لیکن اس میں ہارون بھائی مجھے یہ ذرا بتائیں کہ یہ جو اب جس طرح کینسل ہوا ہے, اور اس میں ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے یہ کہا دیا کہ جو ہماری PTI کی لیڈرشپ ہے وہ جناب کمپرومائزڈ ہے, وہ سکیئرڈ ہے, وہ ڈری ہوئی ہے. اور پھر علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہہ دیا کہ جی یہ کون ہوتے ہیں کس طرح کرنے والے, اور کس طرح انہوں نے کر دیا ہے, اور یہ پوچھتے کیوں ہیں جا کے عمران خان کو معلوم نہیں, علیمہ خان صاحبہ کو معلوم نہیں تھا. اور وہ جس طرح کی گھریلو خاتون ہیں ان کا ایکسپوجر زیادہ نہیں ہے, اور وہ اپنا تھے بھی ایسے لوگ ویسے, تو انہیں بھی اندیشہ تھا جیسے ہمیں اندیشہ تھا اور بہت سے لوگوں کا تھا. تو ان کا اندیشہ بھی ایک دور سے دیکھنے والے آدمی کا تھا کہ کہیں آگ لگی اور کہا جائے کہ فلاں آدمی نے لگایا. اس وقت
ऐसी सिचुएशन में विलिंगनेस टू बिलीव बहुत पैदा हो जाती है ना, आदमी हर वहाँ पे यकीन करने लगता है। तो वो इस दफा नहीं, पैसे पहले भी कई लोग कह चुकी हैं, तो इस तरह की बातें कर चुकी हैं, तो वो सभी को अंदेशा था, तो अलीमा खान को भी अंदेशा था, लेकिन वो खान साहब ने जब कह दिया कि मेरे कहने पे किया गया है, तो बात खत्म हो गई। तो फिर ये जो 8 सितंबर वाला आप कह रहे हैं और लाहौर वाला भी कह रहे हैं, तो ये फिर क्या एज स्केड्यूल हो जाएंगे जल्द से, या ये भी नहीं हो सकेगा? एक दो चीजें करनी चाहिए थी, वो अब मुश्किल ये है कि ये जो वकील है इनका सियासी तजुर्बा तो इतना नहीं है। हाँ। और आजम सवाती साहब का जहन उस तरह का सियासी नहीं है, पक्के आदमी है, मेहनती बहुत है, कंट्रीब्यूट करते हैं, रुपया पैसे से भी करते हैं। वो ये उसी वक्त खान साहब को चाहिए था, उस वक्त तो माहौल बड़ा खुशगवार था, इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपना जो पंजाबी में कहते हैं पंजों के बल खड़ी थी, तो वो उस वक्त उनको कहते कि नोट्स लिखो और ये जाके मेरी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से मेरी आवाज में सुना दो, सब लोगों का शुक्रिया अदा करो कारकुनों का, और कहो कि एक एक के नाम मुझ तक पहुंचाएं, और सब लोगों का जो है वो चेयरमैन साहब शुक्रिया अदा करें, उनको खत लिखें, और वो प्रिंटेड खत पे दस्तखत ही करने होते हैं ना, रोज के 200-400 दस्तखत करते हैं, भेजते जाते हैं उनको। दिल लोगों के जो लोग हर्ट हुए हों और जिन्हें सदमा पहुंचा उनकी दिलजोई करनी होती है, और उसी वक्त बयान जारी होता है। सुबह के 7-7:15 मीटिंग हुई, 8 बजे खत्म हो गई, तो 10 बजे बयान जारी हो जाना चाहिए था। जो लोग जहाँ रुक जाते हैं और उनसे कहा जाता है कि वहाँ आप सिट इन करें और 1 घंटे का और अपना नारे लगाएं और कोई मतराजा बात न करें और चले जाएं, और जहाँ कहीं कोई जरूरत होती लोगों का ख्याल रखा जाता। मगर ये आपको पता है कफरे तफरी दबाव भी, नफसियाती दबाव भी पिटाई हुए बहुत है। ऐसा दबाव तो कभी पाकिस्तान की सियासी तारीख में कभी किसी पे नहीं आया। ये तो खैर सही बात है। तो अब क्या आप समझती हैं कि ये जो अब मामला जिस तरीके से चलाए जा रहे हैं, इसमें ये मेरी नजर में हारून साहब आप इसे एग्री करें या डिसएग्री करें, लेकिन मैं समझता हूं कि जो भी इमरान खान साहब ने जो फैसला किया है ये किसी क्विड प्रो को का नतीजा है। इसके बदले में जाहिर है कि उन्हें कुछ ना कुछ दिया जाएगा। वो 8 सितंबर को उन्होंने यकीन दहानी कराई है कि लोगों को नहीं रोका जाएगा। वो तो पैनिक है, नून लीग में पैनिक बिल्कुल वादे है, और खान साहब को उसका पूरा अंदाजा है। लोग समझते हैं खान साहब को इत्तलात नहीं मिलती, सेठी साहब कह रहे थे क्या कुछ खुद फरेबी की हद है, उसको हर चीज का पता है। अगर मैं ये कहूँ कि उसको शहबाज शरीफ से ज्यादा पता है तो ये गलत नहीं होगा। जब वकील जाते हैं कायदे तुम किससे मशवरा करते थे? नौजवानों से और वकला से। इसलिए नौजवान बेधड़क बात करते हैं और वकला का एक्सपोजर ज्यादा होता है। तो वकील जाते हैं तो वो 10 मिनट में जरूरी सारी बातें ब्रीफ कर देते हैं। इमरान खान साहब को अखबार पढ़ने की आदत तो कभी थी नहीं, डांट तोड़ते पड़ते थे, ठीक है। इसी तरह वो लोगों से मशवरा करके फैसला करते थे। कुछ प्रो को यही है, राना साहब बड़े परेशान थे, राना सनाउल्लाह, और राना सनाउल्लाह को आप जो मर्जी कहें मगर सियाना आदमी है, उसने कहा ये मुलाकातें हुई तो नहीं हो जाती, और ये इस तरह रात की तारीकी में और वगैरह वो बहुत चुके करते रहे हैं। वैसे राना सनाउल्लाह ने और साद रफीक ने मशवरा दिया था नवाज शरीफ को कि भाई जी बस हो गई है साड़ी, शिकस्त मान लो, चंगे रहोगे, लेकिन ये ज्यादा प्रैक्टिकल लोग हैं। उधर जो तमाशा हो रहा था ना, वो तो आपने पूछा ही नहीं, उधर क्या हो रहा था अदालत वो मैं आता हूँ उसको, लेकिन मुझे सिर्फ एक चीज इससे पहले ये बता दें कि ये जो इमरान खान ने ये भी कहा है कि नवाज शरीफ जो है वो भागने वाले हैं, उनका बैग तैयार है, तो क्या ये इस तरह की सूरत हाल आप देख रहे हैं कि होती हुई है अंदर चंद दिनों में? तो चाहते हैं नहीं तो अल्लाह बेहतर जानता है, गायब कलम कौन रखता है, वो खान साहब फास्ट बॉलर है, प्रेशर रखते हैं। आपको पता है पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की शनाख्त क्या है सारी दुनिया में? जी। कि ये जितनी जोर से गेम करते थे बॉलर इनके, उससे ज्यादा डराते थे अपने जोलों से कि तुझे मैं उड़ा कर रख दूंगा, ये वो ये वो है। तो ये जो है ना वो डराते हैं। और नवाज शरीफ साहब ऐसे मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं, मरी में उनके लिए तफरीह का क्या बंदोबस्त है? वो घूमने फिरने, खाना खाने, तरह तरह के लोगों से मिलने, गपशप मारने वाले आदमी हैं, और बहुत दिनों से जाना चाह रहे हैं, तलाते यही हैं। शहबाज शरीफ साहब की हालत खराब है। वैसे ही कहते हैं जी 5 अगस्त बड़ा इम्पोर्टेंट है। आपको याद है ना 5 अगस्त को क्या हुआ था? इंडिया ने वो वफाकी इलाके करार दे दिया था कश्मीर को। 5 अगस्त उन्होंने फरमाया इसलिए अहम है कि 14 अगस्त से पहले आता है। साफ
रुदवान से उन्होंने कहा मैं आपके लिए आम लेके आऊं। वो यार ये तो कोई आम आदमी नहीं कहता, वो भी मीडिया के सामने है जी। रोज हमें लोग आम बेचते हैं शुमाली पंजाब से, यानी आए दिन कभी किसी ने ये नहीं कहा टेलीफोन करके कि मैंने आपको आम बेचे, ये किसी को बताया नहीं। अच्छा वो बेगम रुदवान के लिए भी लेके आया हूँ, और इस तरह की बातें करते हैं अजीबो गरीब। मैं तो मांगने के लिए तो नहीं आया, मगर मजबूरी है और ये है, हम आप हमारे भाई हैं, आपने हमारा बड़ा, तो ये बातें पब्लिक में करने की। और मरियम की हालत देख ले कि जी ये 15 लाख का कर्जा दे रहे हैं गैर सूदी। अच्छा फैसला है वैसे ये, गैर सूदी कर्जा दे रहे हैं मकान बनाने के लिए गरीब लोगों को, और 14,000 रुपये महीने के वापस करें तो 7 साल में कर्जा उतर जाएगा। वो मैंने देखा सोशल मीडिया पे कह रहे हैं हिसाब गलत है, वो मैंने हिसाब लगा के देखा तो 11,70,000 रुपये बनते हैं। तो वो कॉमन सेंस नहीं है। और कह रही है कि ये जो मैंने दिया बिजली का पैकेज ये शॉर्ट टर्म नहीं है, 2 महीने क्या 2 अशरे के बराबर हो जाएंगे है? ये लॉन्ग टर्म है। तो ये लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म है। अच्छा आप जरा आ जाते हैं उस तरफ काजी साहब की तरफ। काजी साहब सुने बड़े कांप रहे थे, उनका बड़ा जबरदस्त किस्म का हालत हुई थी। कांपना तो बहुत छोटा लफ्ज है। अच्छा हाथ कांप रहे थे, जुबान होंठ कांप रहे थे, और चेहरे का रंग फक था, इसलिए कि एक आदमी को जो चीफ जस्टिस है और इतने बड़ी अथॉरिटी के साथ गुफ्तगू करता हो, वकीलों को बात करने न देता हो, साहिल को बात न करने देता हो, और वो उसकी हालत ये थी कि वो अपना डिक्टेट कराए थे वर्चुअली उसे कि भाई ये पैरा निकाले, जैसे तक उस्मानी ने मतलब कहा आप 7वां पैरा और 42वां पैरा निकाले, और मौलाना फजल रहमान ने कहा कुछ बातें कहीं, और वो कला बड़े अग्रेसिव थे। एक मौलवी साहब में उनका नाम भूल गया, काफी मारूफ है, वो बड़े अग्रेसिव थे। और लतीफ घोसा जैसा वकील खुदा उसको मौका दे इस तरह का। तो फिर मजहबी मसला फिर ये है कि वो अपना खत्म नबूवत का नाजुक मामला इस तरह का, फिर फैसला उन्होंने दिया था, इसकी तो नजीर ही नहीं मिलती। देखिए उन्होंने क्या किया, जमानत में तफसीलात नहीं होती, जमानत जब ली जाती है उसमें फैसले की तरफ इशारा भी नहीं किया जाता। ठीक है, उन्होंने पूरा फैसला लिख दिया। फिर वो रिव्यू में तो उनका रवैया ये था कि जो आप कहते हैं हम कर लेते हैं। फिर पाकिस्तान की तारीख में ये इतना अहम केस अपनी नौयत का शायद वाहिद वाक़या है कि फैसला चैम्बर में हुआ, अदालत में हुआ ही नहीं। मौलाना फजलुर रहमान और कुछ लोगों को लेकर चैम्बर में चले गए, 4 बजे असर की नमाज का ऐलान कर दिया। असर होती है 4:50 पे इस्लामाबाद, तो 4 बजे असर का वक़्त कैसे कर दिया? वैसे होता ही नहीं वक़्त अदालत में, जिनको नमाज पढ़नी होती है वो पढ़ लेते हैं बाहर जाके, मस्जिदें करीब है, सुप्रीम कोर्ट के करीब 2 मस्जिद है। आज 4 बजे कैसे ऐलान हो गया? और 5:30 बजे जज हजरात आए तो फैसला करके आए, और लतीफ खोसा साहब ने बात करने की कोशिश की तो उन्होंने कहा हमने फैसला लिख दिया है, और जो भी थे अब तफसीली फैसला आएगा तो पता ही चलेगा। यानी फैसला ठीक किया, अच्छा किया, दुरुस्त फैसला किया। लेकिन ये है कि वो काजी साहब तो बड़ी पोजीशन खराब थी, उन्होंने अपनी मर्जी का पैनल बनाया उन जजों का, अमीनुद्दीन और शायद दूसरे कौन थे, अफगान नईम अख्तर अफगान साहब, और नईम अख्तर अफगान, नईम अख्तर अफगान। तो वो अपना वहीं से फैसला लिख के लाया, कभी चैम्बर में भी फैसला लिखा जाता है, तो वो बड़ा दबाव था। तो एक लिहाज से तो ठीक है, अच्छा फैसला हो गया, और मजहबी जमातों को एतराज था। काजी साहब जो है ना कि उनमें एक मिजाज में एक बात है कि वो जिस चीज को ठीक समझते हैं उस पर ऐसे अड़ जाते हैं, लेकिन इस दफा तो उन्हें इस कदर बुरी तरह अपना पछपा होना पड़ा, फैसला अपना वापस लेना पड़ा। तो देखिए अब वो मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई काम करने के काबिल है। तो उनकी एक्सटेंशन फारिग हो गई थी, तरमीम तो ला रहे हैं, सोच रहे थे कि उनको एक्सटेंशन देने के लिए, लेकिन अब एक और आईनी तरमीम आ रही है। वो ये है कि जरूरी नहीं है सीनियर मोस्ट जो है वो जज बने, कोशिश करेंगे कि भाई इन 4 सीनियर आदमियों के बजाय किसी और आदमी को बुला दें। लेकिन अब माहौल ऐसा हो चुका है, देखिए जब माहौल बन जाता है, तालिब इल्मों पे बड़ा असर है, तालिब इल्म अपने आप को बड़ा हेटा महसूस कर रहे हैं कि भाई बांग्लादेश वालों ने तो बड़ा कारनामा कर दिया है, तो हम क्यों नहीं कर सकते, नौजवानों में तो ये रुझान होता है।
اور لوگ بجلی کے بلوں سے اتنے عاجز ہیں. یہ واقعہ ہے کہ بہت سے لوگوں کا بجلی کا بل مکان کے کرائے سے زیادہ ہے. جو ایک کمرے کے مکانوں میں رہتے ہیں نا, 2 کمرے کے مکانوں میں, کچی بستیوں میں, دیہات میں, ان کے مکانوں کا کرایہ کم ہے. اور بجلی خودکشی کے 2 واقعات آج کسی نے مجھے لکھ کے بھیجے, معتبر آدمی نے, اور یہ ایک دن کے خودکشی کے واقعات ہو رہے ہیں. اب 15-20 ہزار میں بل کون دے بھائی؟ پرانی طرز کے بلب ہیں, پرانی طرز کے پنکھے. اب سوچ رہے ہیں جی 70,000 پنکھے بدل دیں, 70 لاکھ پنکھے بدل دیں. اچھا بدلے جا سکتے, ایسی بات نہیں ہے کہ نہیں بدلے جا سکتے. ان سے تو چھوٹے چھوٹے کام نہیں ہوتے, ان سے تو FBI ٹھیک نہیں ہوتا, ان سے جو تو یہ نہیں کر سکے. کوئی انسینٹو دینے والے نہیں ہے کہ جو کینیڈا سے, امریکہ سے, اپنا یورپ سے لوگ پیسے بھیجتے ہیں, ان کو کوئی انسینٹو دے دیں. اتنی سمجھ نہیں ہے. لون لے رہے ہیں, مہنگے لون لے رہے ہیں, محنت سے مدد کر رہے ہیں, ان کو اگر 1% دے دیں تو وہ بھیج دیں گے. ہاں جی 2% دے دیں, آپ بہتر سمجھتے. وہ ساری انٹرنیشنل کمپنیز جو ہے وہ بھاگ رہی ہیں. حواس باختہ حکومت ہے یہ. اگر تاریخ میں اس کا ذکر ہوگا تو میرا خیال ہے کہ اس سے ملتا جلتا ہی کوئی عنوان ہوگا, حواس باختہ حکومت. تو یہ جو ساتھ ساتھ حواس باختگی کا جو ایک مظاہرہ وہ یہ بھی ہم نے دیکھا کہ مختلف لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہیں. ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا اوریا مقبول جان صاحب کو بھی پکڑ لیا ہے. تو یہ والا مقدمہ تو بے اثر ہو گیا, اس لیے کہ جس چیز پہ وہ اعتراض کرے تو سپریم کورٹ نے خود مان لیا ہماری غلطی ہے. ہاں, لیکن ایف آئی اے نے چھوڑا تو نہیں. ان کی گرفتاری تو غیر قانونی ہوگی, قانون دان کرتا ہے. ہاں ہاں, تو پھر چھوڑ کیوں نہیں رہے ابھی تک؟ کوئی حکمران جو ہے, ساری انسانی تاریخ جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ حکمران اتنے دانا کبھی بھی نہیں ہوتے. ان کو فکر ہوتا ہے اپنی طاقت کے نمائش کا, اپنے اتھارٹی شو کرنے. حکمران کہاں دانا لوگ ہوتے ہیں, وہ تو اور لوگ ہوتے تھے نا. کبھی تاریخ میں جو گزرے ہیں, اس نے کہا اپنا ایک حبشی غلام نے عکا کے جنگ کے دوران صلاح الدین ایوبی سے کہا کہ یہ مہر لگا دے گا. درخواست کوئی دی تو انہوں نے کہا اللہ جانے اس سے دوات کہاں پڑی ہے, مہر کہاں پڑی ہے. دوات میں صحیح ہوتی تھی نا. تو وہ اپنا اس نے جان کے دیکھا خیمے میں. اب اندازہ لگائیے کہ سلطان بیٹھا ہوا, اور سلطان بھی صلاح الدین ایوبی, کتنے اس کا روب تھا, کتنا اس کا احترام تھا. اس نے کہا وہ کونے میں پڑی ہوئی ہے. پھر لوگوں نے اپنا اعتراض کیا کہ تم سلطان سے کس طرح بات کرتے ہو. تو سلطان نے کہا اس میں کیا حرج ہے. اس نے اپنے لمبے قد کا فائدہ اٹھایا اور دیکھ لیا تو ٹھیک ہے, اس میں کیا حرج ہے. فرش پہ بیٹھتا تھا ان کے ساتھ. بہت لوگ تھے وہ کامن مین کی طرح, جیسے وہ کھیتوں میں سیر کرنے چلے جاتا تھا ابراہیم لنکن, اور وہ کالج جو کام کر رہے ہوتے تھے ان کے ساتھ بات کرتا تھا. تو یہ کم لوگ ہوتے ہیں نا, ایسے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بلکہ خدا میں خوش رہتے ہیں. تو صحیح بات. اچھا, اعظم ہر خط کا 1/54 جو بچہ کنٹریبیوٹ کرتا تھا اس کا خود جواب لکھواتے تھے. مطلوب نصر سید نے کہا کہ خط اردو کے پڑھوا کر سنتے تھے کہ میں آگے نہیں پڑھ سکتا, اس میں گالیاں. انہوں نے کہا پڑھو. انہوں نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا. انہوں نے پھر کہا کہ اس کو اب پڑھیں. انہوں نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا. انہوں نے کہا ڈسمس یو. تو انہوں نے کہا میں اس کے باوجود نہیں پڑھوں گا, اور وہ فارغ کر دیے گئے. اور اگلے دن ان کو بلا لیا. یہ اور لوگ ہوتے ہیں جو آنکھ کا سامنا کرتے ہیں. یہ بیچارہ ایک ڈسٹرکٹ کونسل کے لیول کا آدمی ہے شہباز شریف, اور مریم نواز 2 سطریں نہیں لکھ سکتی. 2 سطریں. میٹرک کا ایک اچھا طالب علم لکھ سکتا ہے. 4 تعلیق اس پہ مقرر کیے نواز شریف نے, 2 خواتین اور 2 آدمی. لکھی ہوئی تقریر پڑھ سکتے ہیں جو ان کو اتنا بنانے کی فکر ہے, تشہیر کی فکر ہے کہ شہر پانی میں ڈوبا ہوا ہے. چلیے اس میں تو ان کا تو کوئی قصور نہیں, وہ تو آپ حکومت میں آئی ہے, پانی آ گیا. بجائے اس کی میٹنگ کرنے کے, پلاننگ کرنے کے, ایک گاڑی میں جا رہی ہیں اور ٹیلی فون کی ریکارڈنگ کرا رہی ہیں. شعیب صاحب شاید ان کا نام تھا صاحب کا. شعیب پانی کہاں کھڑا, پانی کہاں کھڑا, یہ موبائل پہ پوچھا جاتا ہے. صبح ایک رپورٹ ہوتی ہے چیف منسٹر کے پاس لکھی ہوئی ہے جی, اور متعلقہ آدمیوں کا کام ہے کہ وہ ان کو بتا دیں فلاں فلاں جگہ پہ کھڑے اور یہ صورتحال ہے.
تو یہ اپنی پبلسٹی کا جو والد صاحب جو کچھ کہتے ہیں وہ کرتے ہیں، وہ کہتی بھی ہیں جو والد کہیں گے وہ کروں گا. اب والد 1980 اور 1990 کی سیاست کر رہے ہیں، ارریلیونٹ ہو گئے، irrelevant ہو گئے. اچھا آخر میں صرف یہ مجھے بتائیں، پیچھے رہ گئے، ہم رہ گئے، ہمارا زمانہ چلا گیا. کیا بات، کیا بات. اچھا ہارون بھائی ایک چیز مجھے ذرا بتائیں کہ یہ جو مولانا فضل شوکت ہمارے ساتھ ہے، جب حادثہ ہوا ہم چلے گئے، ہم رہ گئے، ہم رہ گئے، زمانہ چلا گیا. واہ واہ کیا بات. اچھا یہ مجھے بتائیں ہارون بھائی کہ یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ان کا کوئی پارلیمنٹ کی حد تک کچھ اگریمنٹ ہوا ہے، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹرانسفارم ہو سکتا ہے انٹو اے لارجر الائنس؟ کس کا؟ پی ٹی آئی کا. انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں ایک دوسرے کو سپورٹ کریں گے، اعلان ہوا ہے. ایشوز ٹو ایشوز. کیوں نہیں ہو سکتا؟ کوئی شخص پاپولر ہوتا ہے، پارٹی پاپولر ہوتی ہے تو اس کی طرف سب کو رجحان ہوتا ہے. اپنا ان کے والد گرامی کا بھی بھٹو کی طرف رجحان ہو گیا تھا، لیکن اگرچہ انہوں نے بعد میں اپوزیشن لیڈر بن گئے مفتی محمود صاحب. وہ دیکھیے نا، وہ محسوس کرتے ہیں کہ میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی، ان کو حکومت دے دی پنجاب کی اور مرکز کی نون لیگ کو، سندھ ان کو دے دیا، اور میرے ساتھ کسی نے بات ہی نہیں کی، مشورے نہیں کیا. دیکھیے یہ بہت جو علی تاریخ نظیر نہیں ہوتی. جناب اعتراض کیا تھا اس کے، اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں. مولانا فضل الرحمان سے بڑے سے آدمی کے جناب علی سے مقابلہ تو نہیں کیا جا سکتا. کیا کسی کا بھی نہیں کیا جا سکتا. جو رسولہ کے ساتھی تھے ان کے ساتھ کس کا اہل بیت کے ساتھ کس کا معاہدہ. تو انہوں نے سے کیا کہا تھا؟ ان سے کہا تھا ہم سے مشورہ تو کیا ہوتا. اچھا اتنی بات تو ایسے زاہد و متقی، اتنے بڑے صاحب علم، اتنے نادر النصر انسان میں بھی ہوتی ہے. تو یہ تو عام لوگ ہیں، دنیا دار لوگ ہیں، چاہے مولانا کہیں ان کو، کاروبار دنیا ہی ہے نا جی. وہ اس طرح ان کو یہ ہارڈ فیل کر رہے ہیں اور کوئی یہ فارمولا نہیں پیش کر سکے ان کو اکوموڈیٹ کرنے کا. تو وہ ظاہر ہے وہ مخالفت تو کریں گے، تعاون ہو سکتا ہے ظاہر ہے. اور ایک بڑی بات ہو گئی ہے جس کو تجزیہ نگار بعض چیزوں کو اہمیت نہیں دیتے. دیکھیں کتنی تلخی تھی مولانا فضل الرحمان میں اور اپنا اس میں ختم ہو گئی. یہ قدرت کے اشارے ہوتے ہیں کہ دیکھیے نا، اس کے لیے ہر طرف سے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں. یعنی یہ بلنڈر اگر کوئی اور کرتا کہ جلسہ بلا کے اسے منسوخ کرتا تو اتنا ریئیکشن ہوتا ہے جسے کوئی ہاتھ نہیں. لوگوں نے پارٹی کے لیڈروں کو برا بھلا کہا، عمران خان کو نہیں کہا. عمران خان کو وہ لیڈر کہتے نہیں ہیں، مرشد کہتے ہیں. کیا بات. اچھا ایک چیز ذرا مجھے بتائیں کہ یہ جو جنرل فیض والا معاملہ ہے، کیا یہ واقعتاً اس میں کچھ اس طرح کی خبریں ہیں کہ ان کو عمران خان کو نشانہ بنایا جائے گا، ملٹری ٹرائل میں لے کے جایا جائے گا، ان کو سزا دی جائے گی؟ کچھ ہو سکتا ہے؟ کوشش تو کی جائے گی، لیکن اس سے عمران خان کا کیا نقصان ہوگا؟ فرض کیجئے اسے کچھ سزا دے بھی دیتے ہیں تو ہائی کورٹ ہو جائے گا، معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا. جتنے مقدمات ہیں ان سب میں ان کی ضمانت کا امکان ہے. وہ اس وقت کہتی نہیں ہے، ٹرائل ہے. اور جو ایک آدھ مقدمہ ہے مثلاً وہ عبد القادر یونیورسٹی کا، اور ایک آدھ یہ اس کا شاید وہ ہے اپنا توشخانہ 2، یہ جو بھی ہیں اس سب میں اس کی ضمانتیں ہو سکتی ہیں. اب نئے مقدمات بنائیں گے. دیکھیے یا تھکنا تھا حریفوں کو یا عمران خان کو. عمران خان تو نہیں تھک رہے، صحیح بات. اور پاپولیرٹی ان کی بڑھتی جا رہی ہے، اور اس لیے بھی بڑھتی جا رہی ہے. وہ آخری ملاقات ہی شاید اس سے پہلے کی ملاقات میں نے کہا کہ میرا کام تو میرے مخالف ہی نہیں کر رہے ہیں، جس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں اس سے میرے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں. یہ صحیح بات. دیکھیے اذکار رفتہ ہو گئے نواز شریف اور آصف علی زرداری، اذکار رفتہ ہو گئے. کرپشن کے سنگین الزامات ہیں اور پرانی طرز کی سیاست کر رہے ہیں. نئی نسل ان سے بیزار ہے. کیا کہا تھا اقبال نے؟ پرانی سیاست گری خار ہے، زمین میر السلطان سے بیزار. واہ واہ، بے شک بے شک. پرانی سیاست گری خار ہو گئی. تبدیلی آنی ہوتی ہے. جب کنفیوشن سے لے کے
اور سقراط سے لے کے آج تک فلسفی کیا کہتے آئے ہیں؟ سب بات ایک تغیر کو ہے زمانے میں. واہ لوگ تبدیلی چاہتے ہیں. جب تبدیلی کی خواہش زور پکڑ جاتی ہے تو پھر اس کو آنا ہوتا ہے. اب کون اس کو روک سکتا ہے؟ دریا کو اپنے موج کی طغیانیوں سے کام، کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان رہے. واہ وقت کسی کو کوئی دائمی مہلت تو کسی کی نہیں ہے. ایبسلیوٹلی. شاید اسی لیے قرآن پاک میں اللہ نے وہی مستقبل ہے پاکستان کا. شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہہ دیا نا کہ تلک الایام نداولها بین الناس، کہ ہم دنوں کو بدلتے رہتے ہیں لوگوں کے. بالکل اس میں کوئی یہ تو بالکل بڑی برباد آپ نے پڑھی. ہاں. اور دوسری آیت یہ ہے لکل امت اجل، ہر گروہ کے لیے ہم نے موت لکھی ہے. بے شک بے شک. اللہ تعالیٰ خوش رکھے. ارون بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے جلدی ملاقات ہوگی جی. اور بہت شکریہ آپ کا بھی شکریہ. بڑی مہربانی اور آپ ٹائم دے دیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا جی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.